सुप्रीम कोर्ट का हुक्म पत्थर पर लकीर होने और इलेक्शन शेड्यूल जारी होने से महज 2-4 रोज कबल तक इलेक्शंस के हवाले से शकूक व शुबहात जाहिर किए जा रहे हैं। ये शकूक कोई और नहीं खुद ही मुख्तलिफ पार्टी से ताल्लुक रखने वाले कदावर सियासतदान पैदा कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात के बावजूद उन्हें ना तो इलेक्शन से मुताल्लिक बात करते हुए किसी चीज़ का खौफ महसूस होता है और ना ही उन्हें अदालत में तलबी का डर है। आला अदलिया के हुक्म के चंद रोज बाद तक तो इलेक्शंस के हवाले से खामोशी तारी रही, लेकिन कुछ अयाम गुजरने के बाद इलेक्शंस ताखीर से कराने के लिए मुख्तलिफ जवाज घड़े जाने लगे। कुछ महीने कबल तक जो पार्टी सबसे ज्यादा इलेक्शंस वक्त पर कराने के लिए पर तोल रही थी और अपनी मुहिम इसी बुनियाद पर चला रही थी, गुज़श्ता रोज उसी जमात के शरीक चेयरमैन ने इलेक्शन 8 से 10 रोज मुलतवी करने को मामूली बात कहा है। साबिक सदर की बात जब खबर बनी और ये खबर शह सुर्खियों की जीनत बनी, तो आज पीपल्स पार्टी एक कदम पीछे हटी है, क्योंकि आज ही बिलावल भुट्टो जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर अपने वालिद के बयान को जस्टिफाई किया। तो सदर जरदारी कह रहा था कि इलेक्शंस टाइम पे होंगे। जब उसको मज़ीद प्रेस किया गया, उसने आपका जो जवाब है वो दिया। वालिद साहब, ये सोशल मीडिया का और जो ये नया तरीक़ेकार है उसमें इस तरीके से पेश किया जा रहा है, तो मैं आपका शुक्रिया करता हूँ कि आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं क्लैरिफाई करूँ। फरवरी 8 पे पत्थर में लिखा हुआ है, कोई उस पर बात भी ना करे। इलेक्शंस होंगे। अगर मुझे ऐसे लगता है कि इसमें कोई तब्दीली आया है तो आई बी द फर्स्ट पर्सन टू। इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी साहबा हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम शर्मिला फारूकी साहबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर पॉलिसी क्या होगी, ये कौन डिसाइड करता है? आसिफ अली जरदारी साहब करते हैं या बिलावल भुट्टो साहब करता है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बड़ी जमहूरियत के साथ हम चलते हैं। हम सिर्फ डेमोक्रेसी की पाकिस्तान में बात नहीं करते, इंटरनली भी पार्टी में बड़ी जमहूरियत है, बड़ी डेमोक्रेटिक एक प्रिंसिपल्स के साथ हम चलते हैं। यहाँ पर हाईएस्ट लेवल पे जो भी फैसले होते हैं, हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी बैठती है, उसमें हमारी लीडरशिप बैठती है, चारों सूबों के नुमाइंदगान बैठते हैं और डिलिब्रेशंस होती हैं, और उसके बाद जाके बहुत सारे फैसले जो हैं उनके ऊपर एक यकसा एक रद्द अमल आता है और एक जामा फैसला आता है। देखिए, अब 8 फरवरी को इलेक्शंस होने या नहीं होने, पीपल्स पार्टी की राय तकसीम है? नहीं जी, इसमें कोई राय तकसीम नहीं है। गुज़श्ता रोज आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि 8-10 रोज आगे भी हो जाते तो डजंट मैटर। बिलावल साहब ने कहा कि भी 8 फरवरी से एक दिन भी आगे जाएंगे तो सबसे पहले वो होंगे जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाजा खटखटाएंगे। देखें जी, आप आसिफ अली जरदारी साहब के पूरे इंटरव्यू में से एक जुमला उठा के आप मुझसे सवाल कर रहे हैं। आप उसको उस पूरे कॉन्टेक्स्ट में लें जो सवाल उनसे पूछा गया है। उनसे सवाल पूछा गया सिक्योरिटी हालात के हवाले से जो चंद एक इलाकों के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हैं। उस पर यह सवाल का ये जवाब था कि अगर उन इलाकों के अंदर ऐसी सिक्योरिटी सिचुएशन नहीं है जो इस बात की इजाज़त दे कि वहाँ पर इलेक्शंस हों, तो उसमें अगर डिले होता है उस वजह से तो शायद वो कंडोन हो सके। देखिए ये फ्लेक्सिबिलिटी आसिफ अली जरदारी साहब के हाँ है, लेकिन बिलावल साहब ये फ्लेक्सिबिलिटी देने को तैयार नहीं है। मैं सवाल तो ये पूछ रहा हूँ। देखिए जी, फ्लेक्सिबिलिटी तो है अपनी जगह पर, क्योंकि इलेक्शन तो 90 दिन के अंदर होने थे। हमारी डिमांड यही थी कि 90 दिन के अंदर इलेक्शंस करवाएं, लेकिन जब इलेक्शन 90 दिन के अंदर नहीं हो पाए तो हमने ये डिमांड करी कि जनाब आप इलेक्शन की तारीख दें। और पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है पूरे पाकिस्तान में जो बार बार इलेक्शन की तारीख का मुतालबा कर रही थी, कोई और जमात नहीं कर रही थी, चाहे वो पीटीआई हो, चाहे वो मुस्लिम लीग नवाज हो। ये बात आपकी दुरुस्त है शर्मिला फारूकी साहब, बिल्कुल ठीक कह रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़े शद्दोमत से मुतालबा किया कि इलेक्शंस होने चाहिए, टाइमली एज अर्ली एज पॉसिबल इलेक्शंस हो। लेकिन मेरे लिए हैरानकुन यही था और ताज्जुब का बाइस भी था कि आसिफ अली जरदारी साहब ने ये कैसे कह दिया कि 8 से 10 रोज डिले होता भी है तो फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि पीपल्स पार्टी तो थी जो डिमांड कर रही। देखिए जी, आईनी तौर पे तो इलेक्शन 90 दिन में हो जाने चाहिए थे। उससे एक दिन भी आगे ये आइन से मुनहरफ हो रहा है, जो कि हो रहा है अनफॉर्चुनेटली। 90 दिन में तो इलेक्शंस नहीं हो रहे ना एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन। और अब जब 8 फरवरी को इलेक्शंस होने जा रहे हैं, अगर चंद एक इलाकों में पाकिस्तान के किसी सूबों में सिक्योरिटी, आज आपने देखा कि क्या हुआ, हमारे 23 नौजवान शहीद हुए हैं। अगर इस किस्म के हालात होते हैं किसी इलाके के अंदर या किसी खित्ते के अंदर, तो फिर आप मुझे बताइए कि वहां पर इलेक्शंस कैसे होंगे? क्या ये बात हो सकती? मतलब ये कॉमन सेंस की बात है ना, इसमें आपकी मेरी राय या आइन फिर उसके अंदर नहीं आता है। ठीक है, वो सिक्योरिटी सिचुएशन है जी, बिल्कुल 2008 और 2013 में भी सिक्योरिटी सिचुएशन थी, बावजूद इसके इलेक्शंस हुए। बहुत बड़ी जी
2008 اور 2013 میں بھی سیکیورٹی سچویشن تھی، ناگفتہ پہ صورتحال تھی، الیکشنز تو بالکل ہوئے. دیکھیے 2008 میں جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی ہے تو اس کے بعد الیکشنز 1 ماہ ڈیلے ہوئے. اگین وہ کانسٹیٹیوشنل تو نہیں تھا نا، آئین میں تو وہ ایک تاریخ دی ہوئی ہے، ایک مدت دی ہوئی ہے، اسی کے اندر آپ نے، لیکن غیر معمولی حالات تھے. بی بی شہید ہو گئے. میں اگر اس کو سم اپ کروں جو میں سمجھاؤں، میں ذرا ویورز کو بھی سمجھ آ جائے نا کہ آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں. میں اس کو سم اپ کر دیتا ہوں. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ کیونکہ 90 دن سے معاملہ آگے نکل گیا ہے تو 8-10 روز سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اب جب نکل ہی گیا ہے معاملہ تو 8-10 روز اور ڈیلے ہو جائے گا تو کیا فرق پڑے گا، یہ کہہ رہی ہیں. میں ہرگز ایسا نہیں کہہ رہی، میں ہرگز ایسا نہیں کہہ رہی. آپ نے یہ بات اٹھائی کہ 2008 میں بھی غیر معمولی حالات تھے، 2013 میں بھی غیر معمولی حالات تھے، بالکل تھے. تو جب بی بی صاحبہ کی شہادت ہوئی تو الیکشنز 1 ماہ ڈیلے ہوئے بیکاز غیر معمولی حالات تھے. اور اس کے بعد اور اس وقت بھی جب سب نے کہا ہم الیکشنز میں نہیں جائیں گے تو آصف علی زرداری صاحب نے نعرہ لگایا پاکستان کھپے کا. انہوں نے کہا نہیں، ہم الیکشنز چاہتے ہیں اور سب الیکشنز میں آئیں. یہ یاد ہونا چاہیے عوام کو، اور یاد ہے. پیپلز پارٹی کیا سمجھتی ہے کہ کون لاڈلا ہے اس وقت، یا کس کے ساتھ لاڈلو جیسا سلوک ہو رہا ہے؟ دیکھیے ہر وقت میں، ہر موقع پہ، ہر ادوار میں کوئی نہ کوئی لاڈلا ہوتا ہے. عمران خان تو لاڈلے تھے اور لاڈلے ہیں، اب ایک نئے لاڈلے کی بھی تیاری کی جا رہی ہے. نہیں، لیکن یہی سوال جب آصف علی زرداری صاحب سے ہوا تو انہوں نے کہا نہیں، لاڈلے سے مراد عمران خان ہے، وہ نواز شریف کی نہیں ہے. بلاول صاحب کہتے ہیں نہیں، لاڈلا نواز شریف ہے. اور آج بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک نعرہ لگایا جو ان کے بقول لیاری کے کچھ دوستوں نے بھیجا تھا اور براہ راست اٹیک نواز شریف صاحب کے اوپر تھا. یعنی بلاول صاحب کیا لاڈلا نواز شریف ہے، زرداری صاحب کیا لاڈلا کم از کم نواز شریف نہیں ہے. دیکھیے جی، جہاں تک زرداری صاحب کا تعلق ہے نا، ان کا بڑا ظرف ہے. ان کی جو مفاہمت کی پالیسی ہے اس کو تو سب سراہتے ہیں، ان کو تو مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے. وہ تو اپنا بڑک پن دکھا رہے ہیں کہ وہ نام نہیں لے رہے. آپ کو یاد ہوگا انہوں نے ان لوگوں کے ساتھ بھی ہاتھ ملایا، پی ڈی ایم میں بیٹھے، سپورٹ کیا 2014 کے اندر، جن لوگوں نے کہا تھا کہ ہم پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکال لیں گے، جنہوں نے کہا تھا کہ ہم لاڑکانہ کی سڑکوں کے اوپر الٹا ٹانگ دیں گے. تو انہوں نے تو ان لوگوں کے ساتھ بھی مفاہمت کی. دیکھیے ہر وقت میں، ہر موقع پہ، ہر ادوار میں کوئی نہ کوئی لاڈلا ہوتا ہے. عمران خان تو لاڈلے تھے اور لاڈلے ہیں، اب ایک نئے لاڈلے کی بھی تیاری کی جا رہی ہے. نہیں، لیکن یہی سوال جب آصف علی زرداری صاحب سے ہوا تو انہوں نے کہا نہیں، لاڈلے سے مراد عمران خان ہے، وہ نواز شریف کی نہیں ہے. بلاول صاحب کہتے ہیں نہیں، لاڈلا نواز شریف ہے. اور آج بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایک نعرہ لگایا جو ان کے بقول لیاری کے کچھ دوستوں نے بھیجا تھا اور براہ راست اٹیک نواز شریف صاحب کے اوپر تھا. یعنی بلاول صاحب کیا لاڈلا نواز شریف ہے، زرداری صاحب کیا لاڈلا کم از کم نواز شریف نہیں ہے. دیکھیے جی، جہاں تک زرداری صاحب کا تعلق ہے نا، ان کا بڑا ظرف ہے. ان کی جو مفاہمت کی پالیسی ہے اس کو تو سب سراہتے ہیں، ان کو تو مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے. وہ تو اپنا بڑک پن دکھا رہے ہیں کہ وہ نام نہیں لے رہے. آپ کو یاد ہوگا انہوں نے ان لوگوں کے ساتھ بھی ہاتھ ملایا، پی ڈی ایم میں بیٹھے، سپورٹ کیا 2014 کے اندر، جن لوگوں نے کہا تھا کہ ہم پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکال لیں گے، جنہوں نے کہا تھا کہ ہم لاڑکانہ کی سڑکوں کے اوپر الٹا ٹانگ دیں گے. تو انہوں نے تو ان لوگوں کے ساتھ بھی مفاہمت کی.